बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये है जम्मू कश्मीर डिजिटल खुसूसी नशरियात में मैं हूँ आपका मेज़बान शहजाद राठौर। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब राजा कफ़ील अहमद साहब और अज़हर आज़ाद साहब। नाज़रीन, आज अवामी एक्शन कमेटी की क़यादत की जानिब से एक बार फिर पाकिस्तान की सियासी जमातों के रहनुमाओं चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी और जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब को एक बार फिर खतूत लिखे गए हैं और उनसे आज़ाद कश्मीर के मामलात में मुदाखलत की अपील की गई है। इसके अलावा नाज़रीन, आज DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने आज़ाद कश्मीर को एक लाडला बच्चा करार दिया। कि आज हम बात करेंगे कि क्या लाडले बच्चे का सलूक हो रहा है आज़ाद कश्मीर के साथ। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पूंछ डिवीज़न में इलेक्शन मुलतवी होने के खदशात का इजहार किया है। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। आज मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न और महाजरीन के हलकों में इंतखाबी मुहिम का आखिरी रोज़ है। रात 12 बजे इंतखाबी मुहिम ख़त्म हो जाएगी और 2 अगस्त को वहाँ पर पोलिंग होगी। इसके बाद हम बात करेंगे कमांडर फ़ारूक शहीद जो कल गोलियां लगने से हक हो गए थे, उन्हें मंग में सुपुर्द खाक कर दिया गया है। उनकी जो खिदमात हैं तहरीक आज़ादी के लिए, उनकी जो खिदमात हैं मुसल्लह जदोजहद जो हुई मकबूजा कश्मीर में और आज़ाद कश्मीर में जब भारतीय फ़ौज ने एक बार हमला किया था तो उन्होंने जो उस वक़्त मज़ाहमत की थी भारतीय फ़ौज के ख़िलाफ़, उस पर हम बात करेंगे और उन्हें खराज अकीदत पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब राजा कफ़ील साहब। राजा कफ़ील साहब, सबसे पहले तो हम आते हैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की जानिब। उन्होंने आज़ाद कश्मीर को लाडला बच्चा करार दिया। क्या ये रावलाकोट में या आज़ाद कश्मीर में लाडले बच्चे जैसा सलूक हो रहा है आज़ाद कश्मीर के साथ? अच्छा राठौर साहब, आज DGISPR की स्पेशल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उन्होंने बलूचिस्तान के हवाले से पूरे हक़ाइक़ यानी कौम के सामने रखे कि वो कौन से अवामिल हैं जो बलूचिस्तान की तरक्की में रुकावट है, वो कौन से अवामिल हैं जो दहशतगर्दी को तकलीफ पहुँचा रहे हैं। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने 2 रोज़ कबल जो बयान दिया था वो भी ज़ेर बहस आया। और सबसे अहम बात है कि जो आज़ाद कश्मीर के संगी सूरत हाल है इसके ऊपर ही उनसे सवाल और उस सवाल के जवाब में उन्होंने तफसील से तकरीबन कोई 5-6-7 मिनट उन्होंने इसके ऊपर बात की। अभी मतलब जो यानी स्पेसिफिक जो उनका था कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जो अवामी हुकूक की आड़ में जो तहरीक चलाई और उसने कहा कि जो कश्मीर आज़ाद कश्मीर के मामलात हैं, आज़ाद कश्मीर के मसाइल हैं और इस्लामाबाद की कोई भी हुकूमत हो उसने मसाइल पे मामलात में उस पर मतलब ज़्यादा फोकस किया और कहा जो पाकिस्तान की इकाइयाँ हैं उसमें कश्मीर लाडला बचा है। और उसने कहा कि जो माखा जितने भी मामलात हों और कश्मीर को आज़ाद कश्मीर लोगों को लाडली बच्चे की तरह यानी इस्लामाबाद से लोग यानी इसको उसका सलूक किया जाता रहा। उन्होंने कहा कि हमने फिर उन्होंने वो ट्वीट देखा है कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जो मौजूदा तहरीक है कि अब ये जो अवामी हकूक़ की तहरीक अब जो मौजूदा शक्ल है उसने इसको तफसील से बात की है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो अब है आज वो क्या है और जो धरना दे के बैठी हुआ है जो आज़ाद कश्मीर। एक तो उन्होंने कहा कि उनको आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को सुबताज करना चाहते हैं और उनकी एक ही एजेंडा था, ख्वाहिश थे कि हम इसको इलेक्शन को इसमें ख़राबी पैदा करें। और उन्होंने वाशकाफ अल्फाज ने कहा कि इलेक्शन में रुकावट किसी को नहीं डालने देंगे और इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त में जो मुकम्मल अपना ताउन फराहम करेंगे आज़ाद कश्मीर हुकूमत को इलेक्शन के इनेकाद के लिए। फिर उनका यह था कि ये जो अवामी हकूक़ की तहरीक पहले जब चली तो उन्होंने नाम लेकर कहा कि अब ये जो लिबरेशन फ्रंट के लोग हैं, अभी जो लिबरेशन फ्रंट के लोगों ने इस जॉइंट अवामी एक्शन यानी कमेटी की तहरीक को यरगमा बना कर लिया है या उसको हाईजैक कर लिया है और जो कुछ यानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो अब उन्होंने कहा कि जो वीडियोस बनाते हैं उसका एक मतलब कंटेंट उसको यानी क्रिएट करते हैं और एक ऑर्गेनाइज तरीके से इसको जाकर फिर उसको पूरी दुनिया में जाकर पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इस वीडियोस को जाकर इस्तेमाल किया जाता है। वो फिर वो ये मुख्तलिफ जो हलाकतें हुई हैं उसके हवाले से भी उन्होंने तफसील से बात किया। लेकिन उन्होंने बार बार कहा कि ये जो मामला है महाजरीन सीटों के हवाले से जो वजह बना उसने कहा ये आइनी कानूनी मामला तो ज़ाहिर ये असम्बली के ज़रिए साल होना है तो इसमें फ़ौज का तो किरदार ही फ़ौज ने तो नहीं हल कराना। तो ये जो मामला महाजरीन की सीटों में बकिया जितने उनके मामलात हैं तो ये असम्बली में कहना है, असम्बली इलेक्शन होंगे, नौवीं असम्बली आएगी तो जाकर इन मामलात के ऊपर बात करेगी, बहस करेगी। उसने कहा जो ये आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, जो आज़ाद कश्मीर लोग चाहेंगे, फिर उन्होंने तारीख़ी हवाला जाती है कि जो कश्मीर का वो जो पाकिस्तान के साथ तल्लक है
اور جو تحریک رہی ہے 1947 سے کر اب تک، اور انہوں نے اکابرین کا نام لیے، مطلب سردار عبدالقیوم خان صاحب کا نام لیا، اس میں مطلب غازی ملت کا نام لیا، اور اس نے کہا یہ جو پاکستان اور کشمیر کا جو آپس میں تعلق ہے، اور یہ جو ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا یہ، اور کشمیر بنے کا پاکستان سمیت جو ہمارا جو ایک روانی اور ہمارا جو نظریاتی تعلق ہے، اس سے کوئی تحریک یا کوئی سازش یا کوئی اس میں سے کوئی خلل یا اس میں سے یعنی دراڑ نہیں ڈالے گی۔ اور انہوں نے دوبارہ پھر فوکس کیا کہ جو اس تحریک کی آل میں پاکستان کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، اداروں کو بدنام کرنا چاہیے، آزاد کشمیر سے عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں، آزاد کشمیر کی الیکشن کو ڈیریل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ اب ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ان کا دو ٹو کلیئر کیا، اور سیم ان کا بلوچستان کے بارے میں تھا، انہوں نے بہت پوری تفصیل بتائی۔ لاڈلے بچے والی کیا بات کی؟ لاڈلے بچے نے کہا کہ ہم نے تو لاڈلا رکھا ہے، ہم نے کشمیر آزاد کشمیر، انہوں نے اب بھی کشمیر ہمارا لاڈلا ہے، کہ تمام مالی مسائل جہاں اس نے کہا اگر آبادی کے حوالے سے، رقبے کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہیں، اگر اس کا اگر جائزہ لیں تو ہم کشمیر آزاد کشمیر لوگوں کو ہم اس سے زیادہ دیتے ہیں، اور کبھی کسی نے روکا نہیں ہے۔ تو لہٰذا ایسے حالات میں جب کشمیر کو اور پاکستان کا تعلق ایک ایسا ہو، لیکن انہوں نے بار بار کہا کہ موجودہ تحریک، ابھی جو تحریک ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی، یہ وہ والے نہیں ہے، انہوں کو بار بار کہنا تھا یہ ابھی عوامی حقوق کی تحریک نہیں، ان کے عزائم اور ہیں، تو ہمارے پاس پورے ثبوت موجود ہیں کہ اس عوامی حقوق کی تحریک کی آڑ میں یہ ان کے کیا مقاصد ہیں، تو یہ اس نے کہا بالکل ہم اب کوئی ان کا جو مقصد ہے ہم اس کو پورا نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا اظہر صاحب، آپ سے یہی سوال کروں گا کہ لاڈلا بچہ کی بات کی گئی، کیا یہ لاڈلے بچوں کا سلوک ہو رہا ہے یا سوتیلی ماں جیسا سلوک؟ بالکل جی، سوتیلی ماں سے بھی زیادہ آپ کہیں نا کہ جی وہ والا سلوک آزاد کشمیر کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور آزاد کشمیر میں اس طرح، اور ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا جی کہ لاڈلا بچہ، لاڈلے بچے سے تو پیار کیا جاتا ہے جی، اس کی تو ضدیں پوری کی جاتی ہیں، کشمیر کے ساتھ بالکل لاڈلے بچے والا۔ یہ تو دیکھیں نا جو سینز آ رہے ہیں، جو جس طرح سے نوجوانوں کی لاشیں گر رہی ہیں، آپ یہ دیکھیں 5 جون سے لے کے ابھی تک کتنی آپ وہ کاؤنٹ کریں نا، ہلاکتوں کی، شہادتوں کی نمبرز کاؤنٹ کریں دونوں سائڈ سے، فورسز کی، اور اس طرح پتہ نہیں شاید 150 ہے، 120 ہے، 100 ہے، 100 سے اوپر ہی ہے۔ تو یہ لاڈلے بچے والا سلوک نہیں ہو رہا آزاد کشمیر کے ساتھ، بالکل بھی نہیں ہو رہا۔ اور اگر لاڈلے بچے والا سلوک ہوتا تو ریاست انٹروین کر کے اس معاملے کا حل کرتی۔ یہ لاڈلے بچے کا نہیں بلکہ سوتیلی ماں سے بھی پرے والا سلوک کیا جا رہا ہے۔ نہیں، یہ جو لاڈلا بچہ ریاست، انہوں نے آزاد کشمیر کو کہا لاڈلا بچہ، جوائنٹ ایکشن کمیٹی والوں کو نہیں، اس کی وضاحت بھی انہوں نے کی، انہوں نے کہا کہ یہ جو اس میں لوگ موجود ہیں جنہوں نے ہائی جیک کیا اس تحریک کو، دیکھیں یہ تحریک عوامی حقوق کی تحریک تھی، اب اس تحریک کا رخ پاکستان مخالف سمت میں گیا ہے نا، تو کیا کرنا چاہیے؟ یہ پاکستان مخالف سمت میں جانے کس نے دیا؟ آپ دیکھیں نا جی، اس کی طرف تو لے کر کون گیا؟ لے کر میں آپ کو بتا رہا ہوں، دیکھیں نا جی 3 سال پہلے یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا، دوسرا معاہدہ ہوا، یہ تیسرا معاہدہ ہوا، جس میں 38 نکات پہ سائن ہوئے جو بعد میں پورے نہیں کیے جا سکے۔ ایک مخصوص جماعت کا انہوں نے نام لیا، جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا، جی کہ نہیں، کیا یہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا ایلیمنٹ نکال سکتے ہیں آپ؟ انہوں نے کہا جی کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے لوگ اس میں شامل ہیں، یا انہوں نے ہائی جیک کر دی، یہی کہا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے، لیکن جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے لوگ تو نہیں ہیں وہاں پہ۔ ایک امان صاحب کو آپ وہاں پہ کہیں گے، وہاں پہ ان کے ایک نمایاں جو جے کے ایل ایف، نہیں، ہائی جیک جو نظریہ کیا اس وقت جو نہیں نظریہ ہوا جی، ہے، کس طرح جو لوگ ہائی جیک دیکھیں ہوا؟ کل جو کوٹلی میں نکلے، میرپور میں نکلے، وہ پاکستان فوج کے خلاف، وہ آزادی، وہ کیا آزادی چاہتے ہیں؟ میں شہزاد اب صاحب، عوامی حقوق کی بات ہے، اب آزادی کے نعرے لگ رہے ہیں، تو کس سے آزادی؟ شہزاد صاحب آپ اگر وہی والی بات ہے کہ 4000 تقریریں ہوئی عوامی ایکشن کمیٹی، نہیں، میں کل کی بات کر رہا ہوں، کل کوٹلی میں، میرپور میں آزادی کے نعرے لگتے رہے، ہم چھین کے لیں گے آزادی، تیرا باپ بھی دے گا آزادی، اب یہ کس سے آزادی مانگ رہے ہیں؟ شہزاد صاحب 4000 تقریریں، نہیں 4000 تقریروں کی نہیں، میں لیٹسٹ کل کی بات کر رہا ہوں یا آج کی بات کر رہا میری ہوں۔ بات پوری کرنے دیں۔ 4000 تقریریں ہوئی، وہاں پہ 2 تقریروں کو لے کے، یا امان کی ایک کیا نہیں، 2 تقریریں نہیں، اس میں 20 تقریریں ایسی ہیں، بہت سی تقریریں، امان اور مہران کی تقریریں نمایاں ہوئی نا، لیکن بہت سی تقریریں ایسی ہیں جو علیحدگی کی بات کرتی رہی۔ کیا گیا کہ جی پورا ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ پاکستان مخالف تقریریں، بالکل ان کی ہوئی۔ عمر نذیر کشمیری نے اسی سٹیج سے ہو کے کہا جی کہ پاکستان زندہ باد، پاکستان ایک بار کہا نا، اور کتنی بار پاکستان کے خلاف اس نے باتیں کی؟ نہیں، عمر نذیر کشمیری کئی بار میں نے سنی۔ اچھا چلیں، انہوں نے کوئی اس طرح، وہاں پہ جو بھی لوگ تھے عوامی ایکشن کمیٹی کے اور ابھی بھی ہیں،
وہ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، وہ کوئی پاکستان مخالف لوگ نہیں ہیں، یہ سب جماعتوں کے لوگ ہیں. یہ جو وہاں پہ گٹھے ہوئے ہیں، آپ دیکھیں نا جی، یہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بڑا اچھا ہوتا کہ وہاں پہ نمبرز بتا دیتے. یہ جے کے ایل ایف این ایس ایف ان کے تو بڑے تھوڑے سے لوگ ہیں، ان کے تو اگر اس طرح ہوتا تو یہ تو 70 سال سے پھر یہ غالب آ جاتے. یہ کس طرح نہیں آ سکے؟ اس لیے نہیں آ سکے وہاں کے لوگ ہمیشہ پاکستان کی جو مین سٹریم پارٹیز ہیں ان میں رہے، ہمیشہ غازی ملت کے نظریے کو مانتے رہے، سردار عبدالقیوم خان صاحب کے نظریے کو مانتے رہے، پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ رہے. ہمارے لوگ تو فورسز میں، سب سے زیادہ لوگ فورسز میں ہمارے، وہ کیسے پاکستان مخالف نعرے لگا سکتے ہیں؟ وہ کیسے پاکستان کے نہیں، یہ آپ حقائق کیوں نہیں مان رہے کہ پاکستان مخالف نعرے لگنا شروع ہو گئے؟ نہیں، اکا دکا آپ دیکھیں نا، سر اکا دکا نہیں ہے جی، اکا دکا واقعات کو آپ اس پوری تحریک کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے. نہیں، اس وقت پوری تحریک پاکستان مخالف ہے، مانے یا نہ مانے جی. کوئی پاکستان نہیں. دیکھیں راٹھور صاحب لیڈ کون کر رہے ہیں تحریک کو؟ منذر کشمیری کون ہے؟ لبریشن فرنٹ کے صغیر گروپ کے ہیں یار، اس کے ہیں. نہیں، خواجہ مہران صاحب ہیں، یہ لبریشن فرنٹ کے لوگ ہیں. تبھی جو لیڈ کر دیکھو نا، جب انہوں نے پہلے پابندی لگا دی کہ انہوں نے کہا سیاسی جماعت کیا نا، انہوں نے کہا سیاسی جماعتیں بیچ میں نہیں، انہوں نے باقی جماعتوں کو داخل نہیں ہونے دیا. نہیں ہوا نا، کسی جلسے میں کسی سیاسی جماعت کا لیڈر گیا اس کا جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے نہیں گیا نا، پھر ان لوگوں کو کیسے اجازت دی انہوں نے؟ تو پھر تک یہ تو سب کو بولا ہے نا. پھر جماعت اسلامی والوں کو ساتھ رکھے ہیں آپ، پھر وہ مسلم کانفرنس والوں کو ساتھ رکھے ہیں. آپ جب اپنے جلسے کا یعنی آپ جب جلسے کا پلیٹ فارم فراہم کریں گے تو پھر سب کو بھاری دے دیں سارا. ہم اس پر نہیں پڑھتے. ابھی کیا آتے ہیں نا، آپ جب وہاں کہتے ہیں آج دیکھیں آج کیا نعرے لگ رہے ہیں، وہاں کیا ڈالا ہے؟ آپ وہاں آزادی کے نعرے لگ رہے ہیں. میں نے کئی بار کہا کہ یا تو آپ اس کو کلیئر کریں کہ عوامی حقوق کی تحریک یہ نہیں ہو کہ جو پہلے تھی ختم. ابھی آپ اپنا نظریے کو کھل کر اس کا اظہار کریں، قوم کے سامنے رکھیں کہ آپ آزاد کشمیر خود مختار، کوئی آپ کو منع نہیں، آپ کو رائٹ ہے، کر سکتے ہیں نا، منع کس لیے کیا آپ کو؟ لیکن آپ کلیئر کریں پھر جہاں کے جو معصوم لوگ ہیں وہاں جو دھرنے میں لوگ آتے ہیں، پھر لوگوں کے بچوں کو نہ ماروائیں. پھر آپ کا منزل، آپ کا نظریہ کلیئر ہو. آپ اگر کہتے ہیں کہ ہمیں آزادی چاہیے، ٹھیک ہے، آپ آزادی ظاہر ہے بے شمار. وہ جب کشمیر کا مقدمہ یو این میں گیا، یعنی راٹھور صاحب 1 جنوری 48 کو، تو یو این کے ممبر ممالک کتنے تھے؟ یعنی 71-72 تھے کل. آج کتنے؟ 193. تو اس کا ہمارے بات کتنے ممالک نہ دے. اگر یہ آ کے اگر لینا چاہتے لے لے، کس سے منع کیا؟ لیکن پھر اس کا نظریہ کلیئر ہونا چاہیے. آپ عوام نہیں. اگر آپ کو موجودہ نظام سے اختلاف ہے کہ جو ابھی آپ الیکشن کیوں روکنا چاہتے ہیں؟ الیکشن روکنا چاہتے ہیں شہزاد صاحب، ایک جملہ ایک میں لوں گا سر. آپ یہ الیکشن روکنا چاہتے ہیں نا، کیوں روکنا چاہتے ہیں؟ اس کے متبادل کیا نظام ہے؟ آپ کیا صدارتی الیکشن چاہتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں پارلیمنٹ نظام آپ کو پسند نہیں ہے؟ اوکے، اگر آپ پھر رائے دیں کہ بھائی یہ جو آزاد کشمیر پارلیمنٹ نظام ہے یہ ناکام ہو، ہم اس کو نہیں مانتے. وہ یہ کہہ رہے ہیں جی الیکشن اصلاحات ہوں، اس کے بعد انتخابات. یار الیکشن کا ہے کہ بھائی اصلاحات اسمبلی کرے گی کہ دیکھیں جی یہ جس طرح 93% پولنگ ہوئی ہے، 92% پولنگ ہوئی ہے، لوگ ووٹ دینے کے لیے ان کا مطالبہ یہ ہے نا، مطالبہ یہ جو کام ہے یہ 93% بندے نکلے نہیں ہیں. جو شہری حلقے تھے، شہری پولنگ اسٹیشن تھے، وہاں پہ جو ہے نا 100 ووٹ کی اصلاحات کا فورم کون سا ہے؟ اصلاحات کا فورم جس سے وہ مطالبہ کرے حکومت ہے نا، حکومت نہیں، اسمبلی ہے نا. آپ کوئی کرو تو اسمبلی ہوگی نا. تو ابھی اسمبلی نہیں ہے، ابھی اسمبلی نہیں ہے نا. وہ جب اسمبلی نہیں ہے تو آپ نہیں اسمبلی آنے جو مرضی اصلاحات کریں نا. آپ اپنا بل لیں جا کر اسمبلی میں جاؤں تو ہاں اگر اسمبلی ممبران نہ مانے، دیکھو نا آپ الیکشن اصلاحات لائیں، کہو ٹھیک ہے یہ ہمارے الیکشن اصلاحات ہوں گے، الیکشن کا بل نہ کوئی نہیں ملے گا، احتجاج کریں. آپ کہتے ہیں یہ ہمارا ایجوکیشن نظام ہے، ایجوکیشن نظام اس طرح کیسا. انہوں نے 3 سال میں کوئی اصلاحات کی بات کی ہے؟ اصلاحات کی بات سوائے مہاجر سیٹوں کے علاوہ الیکشن میں اصلاحات کی بات کی؟ انہوں نے ایجنڈے رکھا ہے الیکشن اصلاحات. انہوں نے کوئی ایجوکیشن اصلاحات کی بات کی ہے؟ انہوں نے صحت میں اصلاحات کی بات کی ہے؟ یار کوئی صحت میں کی ہے، یار کوئی صحت میں کی ہے. کوئی ایک ایجنڈا نہیں کیا تو اٹھا دے مار سڑے. یہ جو جے کے ایل ایف جن کا نام لیا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے، یہ جے کے ایل ایف کے قائد ہوتے تھے جی امان اللہ خان صاحب، بڑے ہمارے سب کے. وہ آج کی لبریشن فرنٹ کی بات کر رہے ہیں. نہیں میں دیکھ، وہ ساری زندگی ادھر صدر میں ان کا آفس تھا. یاسین ملک صاحب ہمیشہ پاکستان کی حمایت میں ہی بات کرتے رہے، انہوں نے کبھی مخالف نہیں بات کی. یہ کمانڈر فاروق صاحب جن کا آپ نے کہا جی اپنے انٹرو میں بھی بات کی، سارے لوگ پاکستان کے لیے لڑتے رہے،
सारी जिंदगी पाकिस्तान पाकिस्तान करते रहे। अपना नजरिया उन्होंने जरूर रखा, नेशनलिस्ट जमातों ने हमेशा नजरिया रखा, पाकिस्तान की वो एक खुद मुख्तारी की उनकी बात जरूर होती थी, लेकिन वो कभी भी पाकिस्तान के मुखालिफ बात नहीं की। उन्होंने कोई ये नहीं हो सकता कि ये पूरी तहरीक जी JKLF वालों ने हाईजैक कर ली और वो पूरी इसको चला रहे हैं। देखें जी, अवामी एक्शन कमेटी में मुख्तलिफ जमातों के लोग हैं और ज़्यादा सियासी जमातों के लोग हैं। कितने काउंसलर्स हैं जो उनकी जमातों में हैं, जो अवामी एक्शन कमेटी के साथ हैं। जैसे मैंने एक नाम लिया, इसी तरह और कितने लोग हैं जिनकी आप हिस्ट्री निकालें, वो सब सियासी जमातों के लोग हैं। उमर नज़ीर कश्मीरी साहब का इन्होंने कहा जी वो JKLF के नहीं, वो जमीयत के थे और फिर वापस मतलब वो इसी तरह अवामी एक्शन कमेटी के साथ जुड़ गए। आप उनकी बात से इख्तलाफ कर सकते हैं, ठीक है जी, राय साहब आपकी बातों पे ठीक है, बात हो सकती है, लेकिन देखिए ना, इस तरह से लाडला बच्चा कहना और इस तरह से मारना, ये कोई बात नहीं है और ये लाडले बच्चे वाला सलूक नहीं हो रहा कश्मीर में। अच्छा राय साहब, हम बात करेंगे कि कमांडर फारूक जिन्होंने आज़ाद कश्मीर के लिए बेपनाह जद्दोजहद की, लिबरेशन फ्रंट के प्लेटफार्म से उन्होंने खुद मुख्तार कश्मीर के लिए भी की, लेकिन आज़ाद कश्मीर को भारत के चंगल से बचाए रखने के लिए एक बार उन्होंने जद्दोजहद की। आज गोली लगने से वो जाँ बाक हो गए थे कल, और उन्हें आज सुपुर्द खाक किया गया आबाई कब्रिस्तान मंग में। उनके बारे में आप क्या आप देखें, कमांडर फारूक साहब का हमारे साथ तल्लुक़ रहा है, ज़रा हमारे साथ रब्ते में थे सफ़ियों के साथ, तो ज़रा एक यानी बहुत बड़ी शख्सियत थे कमांडर फारूक, और ये पाक फ़ौज से रिटायर्ड हुए, वहाँ से फ़ौज में खिदमत उन्होंने सर अंजाम दी, और उसके बाद जो जब यानी मौजूदा जो कश्मीर की मज़ामती तहरीक शुरू हुई लिबरेशन फ्रंट, उसका जाकर वो लोगों उसमें जाकर शामिल हुए और वहाँ मुजाहिदीन को ट्रेनिंग देते रहे, और यहाँ से जो जहाद में हम लोग ये कमांडर फारूक साहब ने हिस्सा लिया। और इसमें कोई शक नहीं है कि ज़रा वो यानी बड़े आदमी थे, और मंग में यानी वो आप उसकी मशहूरियत थी कि जब आपको मंग याद आएगा तो वहाँ पे कमांडर फारूक, वहाँ आपको मतलब जो कमांडर फारूक याद आए। और देखिए कि ये अफसोस बात है राठौर साहब कि हमने 2-3 दिन से हम रोज़ बात करते हैं कि आपने ये जो इन 2 दिनों में इतनी बड़ी तादाद लोगों को क्यों मरवाया, जब आपको पता था कि आप क्यों जा रहे हैं मुजफ्फराबाद, जब आपने यहाँ धरना 55 दिन से आप यहाँ बैठे हुए थे, आपको पता जाएंगे तो नहीं जाने देंगे, कर्फ्यू लगा हुआ नहीं जाए, आप नहीं जा सकते, फिर आपने ये क्यों हटदर्मी की? और आपको पता इलेक्शन हो रहे हैं, आपको पता है इलेक्शन हो रहे हैं, और इलेक्शन हो रहे हैं, और आपने एक डिवीजन में इलेक्शन हो चुके हैं और दूसरे में परसों इलेक्शन है, और आप जान के एक ही नुकता था उनको, तमाम अपनी तहरीकों से अपने तमाम तालबात से वो हट चुके हैं। अब एक ही नुकते पे हम इस इलेक्शन को हम इसको मुतासर करें, हम इसमें रुकावटें डालें ना, रास्ते बंद करें। आज देखो मुजफ्फराबाद में क्या हुआ, जाकर वहाँ सियासी जमातों को उन्होंने इलेक्शन वो जो पोस्ट छोड़ा थी, भाई क्यों कर रहे हो ये जाकर? आप चाहते हो जो को रबला को मुजफ्फराबाद में चाहते हो मुजफ्फराबाद लोग मारे जाएँ, जो लोग क्या आपको लाशें मुजफ्फराबाद में भी चाहिए, आपको हर जगह लाशें चाहिए, भाई लाशों की सतत क्यों करते हो अल्लाह के बंदो? ये मासूम बच्चे हैं, ये रियासत के बच्चे हैं, आप इनको इस तरह क्यों इसको ईंधन बनाना चाहते हो? नहीं फिर तो बातचीत कैसे हल? भाई बातचीत वहां बैठे बातचीत कर नहीं मान रहे हैं ना वो, जब आप जब देखो ना, जब ये यहाँ से निकले तमाम सियासी जो मिनट तक जब यहाँ से लॉन्ग मार्च नहीं कर रहे थे, इन्हें जब मुज़ाकरात हुए, मुज़ाकरात ने कहा कि यार ये जो आपके माजरीन का मुतालबा है इस्लाह लाई जा सकती है, आप डर लाख ना करें। तब हुआ कि आपने करना एकदम ऐलान कर दिया, नहीं हमने 9 जून को जाना मुजफ्फराबाद। जब आपको पता था नहीं होगा तो फिर आपने क्यों आप जाकर एक नुक्ते पे हटदर्मी की उन्होंने, भाई एक नुक्ते पे ना, यानी माजरीन की शिस्तों पे जब सियासी जमातें इस पर तैयार थी कि हम इसमें इस्लाह लाएंगी, लेकिन असेंबली लाएगी, अगर कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर अपना फैसला जारी कर दिया कि ये जो माजरीन के शिस्तों का मामला है ये ना ही असेंबली करेंगे। आपको सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस ने आ गया, जब आज़ाद कश्मीर असेंबली में एक वाज़ेह रोड बना दी, फिर आपने क्यों हटदर्मी की है वजह? अच्छा, आप क्या माने? अच्छा कमांडर फारूक साहब को खराज अकीदत पेश करने के लिए आप अगर चंद जुमले कहें तो मुझे खुशी होगी। कमांडर फारूक साहब को हम बाबा मज़ामत कहते होते थे। कमांडर फारूक साहब की बड़ी खिदमत है और पूरी एक हिस्ट्री है 85 साल के। आप उनका सानिया अकबर बुख्ती के सानिया से कम नहीं कह सकते। जो आज जो हुआ है जी, कमांडर फारूक साहब की तदफीन हुई, अभी मेरी थोड़ी देर पहले वहाँ पे जो एक जनाजे में शिरकत, वहाँ पे पता किया 22 से 25 हज़ार लोग रास्ते बंद होने के बावजूद उनके जनाजे में शरीक थे, और मौसम की भी वहाँ पे आज बारिश थी। और इस तरह कमांडर फारूक साहब को कमांडर क्यों कहते हैं कि इसलिए कहते हैं कि एक महाज में जहाँ पे वो लड़ रहे थे, पाकिस्तान की इवन फौज की भी बस हो गई, कमांडर फारूक साहब अपने साथियों के साथ लड़ते रहे, और इंडियन आर्मी को उन्होंने आज़ाद कश्मीर की हदूद में नहीं दाखिल होने दिया, यानी पाकिस्तान की हदूद में नहीं दाखिल। ये 1965 की जंग में, ये दरमियान में ही
65 हो रही है, इस दरमियान में जो झड़पें होती रही इसमें होती रही। और कमांडर फारूक साहब को ये कमांडर का लक़ब पाकिस्तान फौज ने दिया था, और इनको एक बड़ी फेमस सी जैकेट दी हुई थी जो ये पहन के, वो अक्सर वो कमांडो वाली जैकेट थी, ये इनको पहनी। और यासिर अरफात जब OIC में आए थे उसकी स्पेशल सिक्योरिटी कमांडर फारूक साहब के पास थी, और कमांडर फारूक साहब ने उनकी सिक्योरिटी की, वो बल्कि उनकी तस्वीर भी आज इंटरनेट पे बड़ी वायरल है यासिर अरफात के साथ। सो कमांडर फारूक साहब को की मौत आप यही कह समझे, या उनकी शहादत आप यही समझे, ये आज़ाद कश्मीर के लिए अकबर बुगटी से कम सानिया नहीं है। हम दुआ करेंगे कि उनकी दर्जात अल्लाह बुलंद फरमाए। बड़े इंसान थे, बड़े बुजुर्ग, हमारे कबीले के, हमारे आप समझे कि एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, और हमेशा मज़ामत और मंग उनके बगैर आज वीरान हो। मंग का नाम ही समझ लें, कमांडर फारूक था, कमांडर फारूक का नाम ही मंग था। अच्छा राजा साहब, अब बात करेंगे कि अवामी एक्शन कमेटी की क़यादत की जानिब से जो कोर कमेटी के मेंबरान हैं, उनकी जानिब से आज एक बार फिर जो है ख़त लिखा गया मौलाना फजल रहमान को, चेयरमैन पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी को। उन्होंने ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के जो क़याम की तजवीज़ है उसकी हमायत की। तो क्या ये हमायत नहीं किया ना, देखो ना, अगर आज तो खैर मकदम किया, उन्होंने कहा कि अच्छी बात है, उस पे उन्हें मुबारकबाद दी, उसको मानना चाहिए था, मानना नहीं। तो अब ये क्या इस तरफ एक कदम नहीं है कि वो ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन अब ये बनाना किसकी जिम्मेदारी है? अवामी एक्शन कमेटी ने एक पैगाम तो दे दिया ना इसकी हमायत करके, तो ये बनाना किसका काम है? यानी ये कल की डेट का है, कल की डेट में उन्होंने ये फिर चिट्ठियाँ लिखी हैं, और मौलाना फजल रहमान साहब को लिखी है, बिलावल भुट्टो को लिखी है, ज़रूर लोगों को चिट्ठियाँ लिखने का मकसद क्या है? क्या मुफाहमती अमल ना देखो ना, ये होता है सियासी लीडरशिप होती है। अगर ये जो लोग बैठे हैं ना, रावला कोर्ट में बैठे हैं, अगर ये सियासी लोगों को अपना मुकदमा देते हैं कि सियासी लोग, तो इसका हल निकाल लेते हैं। अब जो ये लोग आ गए हैं, ये बंदगली में हैं, इनके पास निकलने का रास्ता कोई नहीं है, वही उसी अड़दरमी है, वही 2-3 निकात में आ गए। 38 निकात अभी चले गए, वो यानी पीछे रह गए, 3 निकात ना गया, यानी नहीं आ गए यार हमारे पास FIR ख़त्म करें, 5 जून वाली पोजीशन वापस आए वगैरह वगैरह सारा, कहते अभी वो पिछले मुतालबात से पीछे हट गए। अभी भी ये बंदगली में है। आज जो DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, या जो रियासत पाकिस्तान की, या जो आज़ाद कश्मीर की है, तो ज़ाहिर ये वाज़ेह पैगाम है कि आप जो मर्ज़ी करें, अब ऐसा नहीं होगा। तो लिहाजा इनको अभी निकलना इस बहरान से। अभी ये उमर ज़र कश्मीरी साहब और इसके साथ जो लोग हैं, इनको इस बात का खेल, लोगों के बच्चे लेके आए हुए हैं, ये जो लोगों के बड़ी तादाद में बच्चे हैं, यार लोगों के आगे हैं ना, यार ये इनके बच्चे हैं ना, मैं कहता हूं इनके बच्चे उनके साथ जो आए हैं अपनी मर्जी से आए हैं। अभी इनको बचाना इनकी जिम्मेदारी, लीडरशिप की जिम्मेदारी राठौर साहब की होती है। लोग आगे हैं ना, लोग आगे, जान बचाओ। अभी इवन के जंग भी होती है, जो जंग माज जंग भी होता था, कमांडर की सबसे पहली क्या जिम्मेदारी होती है? अपनी फौज को बचाना, दुश्मन से अपने नुकसान को कम से कम कराना। तो ये कैसी लीडरशिप है, कैसे कमांडर हैं कि अपने नहते लोगों को सामने कर्फ्यू लगा तो सामने फौज के पास बंदूक है, पुलिस वालों के पास बंदूक है, तो बच्चों को आगे कर रहे हैं। तो लिहाजा अभी इनको अपनी इस पॉलिसी पर नज़रसानी करनी चाहिए। इनकी हट दरमी से 55 दिन हो गए, मसला 1 इंच आगे नहीं बढ़ा, तो मजीद 155 दिन रावला कोर्ट बैठे ने मसला हल नहीं होगा। तो लिहाजा क्या करें, अपने मामलात को सियासी अंदाज में आए। ये जो अपनी अदे, मैंने उस दिन भी, यानी मेरी राय ये थी, ये जो इनके 12, 14, 15 लोग हैं, ये मज़ाकरात के लोगों को छोड़ दें, लोगों को घरों को जाने दें ना, ये फिर धरना हो जाएगा, फिर लोग बाहर आ जाए। क्या इशू है? आज इन्होंने अपील की, मुजफ्फराबाद लोग बाहर आ गए ना, खोई रट्टा मीरपुर कोटली लोग बाहर है, यार लोगों को बाहर निकालने को इशू है भाई। ये जो लोग आपने इकट्ठे कर दिए, ये लोगों को, इन पर औरतें, मर्द हैं, बच्चे हैं, इनके ऊपर रहम करें रब के वास्ते। आपके 2 महीने होने वाले, तो लिहाजा इनको ये करें, लोगों को इनको भेजें वापस। ये जो इनकी कोर के लोग हैं 12-14, ये बैठे बातचीत करें। पहले पुंछ के साथ लीडरशिप से बात, मेरे शाहजेब साहब के साथ करना है, सरदार शबीर साहब मौजूद हैं वहाँ पर, ताहिर अनवर साहब हैं, सरदार या इन लोगों भाई, इन अपना वहाँ सियासी लोगों को मुकदमा यकीन जाने को इसका रास्ते कहाँ निकालेंगे, इनसे अब नहीं निकलेगा, ये बंदगली फंस गए। तो लिहाजा इसका एक ही हल है कि मामले को सियासी लोग हैंडल करें। अच्छा, तो सियासी लोग हैंडल करें, वो अपने अंदाज से हैंडल करेंगे। देखें, अवामी एक्शन कमेटी ने इससे पहले भी खतूत लिखे, उन्होंने आर्मी चीफ को भी खतूत लिखे, उन्होंने मौलाना फजल रहमान, अभी ताज़ा एक ख़त भी आप कह रहे हैं ना कि लिखा उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के लिए भी लिखा, और कमीशन की भी जो ट्रूथ कमीशन बन रहा है उसका भी उन्होंने खैर मकदम किया है। यानी इससे एक पैगाम मिलता है कि अवामी एक्शन कमेटी, जो राजा साहब कह रहे हैं ना जी कि अवामी एक्शन कमेटी वाले मुज़ाकरात से भाग रहे हैं, वो भाग नहीं रहे, वो हमेशा मुज़ाकरात के लिए तैयार थे। उन्होंने हमेशा, मैंने आपको पहले बताया, इससे पहले के मुज़ाकरात का हमें नहीं पता, इस वाले मुज़ाकरात में उन्होंने बड़ा अच्छा और बड़ी
کھلے دل کے ساتھ ان کو ویلکم کیا, 180 ڈگری اپنے سٹانس سے ٹرن لیا اور لے کے کیا. میں آپ کو ایک بات بتا دوں شہزاد صاحب, کل میں الجزیرہ نیوز کی سن رہا تھا, انہوں نے کہا جی کہ جو وہاں پہ وہ جو ان کے الجزیرہ کے اینکر تھے, انہوں نے کہا جی کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشنز پاکستان ساری زندگی 70 سال سے ہائی لائٹ کر رہا تھا انڈیا کے, کہ انڈیا یہ ہیومن رائٹس وائلیشن کر رہا ہے, یہ پیلٹ گنز, یہ لوگوں کو مار رہا ہے, ٹارگٹ کلنگ کر رہا ہے, لوگوں کو بلٹس مار رہا ہے, یہ سب کچھ آج کہاں سے رپورٹ ہو رہا ہے؟ پاکستان سے. یہ پاکستان آزاد کشمیر سے ہو رہا ہے, یہ راولہ کوٹ سے ہو رہا ہے, مظفر آباد سے ہو رہا ہے, میرپور سے ہو رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ اب پاکستان کی ریاست کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا وہ کشمیر کا وہ جو 70 سالہ مقدمہ تھا اس سے پیچھے ہٹ رہا ہے. یہ بڑا ضروری سوال ہے, یہ آج پوری دنیا کے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں اور یہ انٹرنیشنل میڈیا پوچھ رہا ہے کہ کیا پاکستان اپنے اس 70 سالہ سٹان سے پیچھے ہٹ رہا ہے. یہ بہت ضروری سوال ہے. دوسرا انہوں نے کہا جی مہاجرین کی نشستیں, مہاجرین کی نشستوں سے وہ گیو اپ کر کے تھے. انہوں نے کہا جی کہ ہم اس پہ بات نہیں کرتے. 5 جون والے معاملات میں بھی 3 مطالبات آگے تھے. ابھی کیوں مظاہرے کر رہے ہیں الیکشن, وہ کیوں جا کے مظفر آباد اس لیے جانا چاہ رہے ہیں, مظفر آباد اس لیے جانا چاہ رہے ہیں جی کہ وہاں پہ ہماری اسمبلی ہے. پورے آزاد کشمیر سے جہاں سے بھی کوئی جیتتا ہے جی مظفر آباد ہی جاتا ہے. اسمبلی کا اجلاس ہے. آزاد کشمیر کے آئین کے مطابق جب تک نیا وزیر اعظم نہیں بنتا اس وقت تک فیصل راٹھور صاحب جو وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں اور با اختیار وزیر اعظم ہیں. نہیں با اختیار تو نہیں ہے, یہ تو نہیں کہا جا سکتا بس یہ اختیار. اچھا راہ صاحب, وے آؤٹ کیا ہے موجودہ صورتحال, آپ کیا تجویز کرتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وے آؤٹ ابھی, کیونکہ کیسے باہر نکلا جا سکتا؟ دیکھو ربی کیا راٹھور صاحب, یہ ابھی معاملہ ایسے حل نہیں ہوگا, بالکل ایسے حل نہیں ہوگا. اور جیسے اظہر صاحب کہہ رہے ہیں اتنا آسان نہیں ہے, ابھی گیم ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے. اب جو نوعمر وزیر کشمیری صاحب کے پاس گیم ہے, ابھی بہت سارے پلیئرز بیچ میں آ گئے ہیں, ظاہر ان کے اپنے مفادات ہیں. جتنی مرضی یہ کوشش کر لیں اب یہ ایسے نہیں ہوں گے. ان پلیئرز, وہ پلیئر بھی تو ان کے اپنے مفادات ہیں نا یار, ہر پلیئرز کے. اب اوورسیز بیچ میں آ گئے, آپ یہ کر کے دیکھیں نا. اب وہاں کے لوگوں اپنا وہ تو ادھر ہے ہی نہیں. یہ جب تک آج تاریخ ختم ہو جاتی ہے جب آگ بجھ جائے گی تو میں تو یہ کہتا ہوں یہ تو ان کو سوچنا چاہیے, یہ اظہر صاحب کو سوچنا چاہیے, شاہزیب صاحب کو, باقی پونچھ کے لوگوں کو سوچنا چاہیے یار. ان کو یہ سمجھے عمر نذیر کشمیری ان کا رشتہ دار عزیز ہے نا, راولہ کوٹ کا یہ ہے, امان کہاں کا, ادھر کا ہی ہے. یہ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں یار, یہ آپ پورے آزاد کشمیر سے آپ نے بچے عورتیں گٹھے کر کے راولہ کوٹ لیا گیا. اب یہ ہمارے مہمان ہیں, ان کو بچانا کیا ہر کونے میں یہاں سے لاشیں جائیں بھائی. یہ کیوں سوچ پیدا ہو رہی ہے, کیوں بچوں کو مروانا چاہتے ہو؟ لہذا یہ لوگ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کہ رب کے واسطے ابھی آپ سے 55 دن نہیں, یہ حل نہیں ہوا نا, یہ حل نہیں ہوا ابھی, یہ حل نہیں کیا. ہاں اگر یہ اختیار دے, صرف کیا لا عمر وزیر کشمیری اختیار دے راولہ کوٹ کے سیاسی لوگوں کو مسئلہ 2 دن میں آپ کو اختیار دے یہ اختیار دے راولہ کوٹ کے لوگوں کو, وہ اس کو مسئلہ حل کر کے دے, ورنہ اس کے بس میں نہیں ہے. میں آپ کو حل بتاتا ہوں جی. ابھی بھی عمر نذیر کشمیری اور ان کی جو کور ٹیم ہے اس سے مذاکرات ہونے چاہیے اور ہو سکتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں اوورسیز کے نمائندہ تھے قمر رضا شاہ صاحب. قمر رضا شاہ صاحب اوورسیز کشمیریوں کے نمائندہ, وہ تو حکومت پاکستان کے نمائندہ تھے نا جی. اوورسیز کشمیریوں کے نمائندہ نہیں تھے, اوورسیز فاؤنڈیشن آئے تھے, اوورسیز سے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے وہ چیئرمین ہیں. تو سب اس میں کشمیری بھی اسی میں ہی آتے ہیں جی. لیکن وہ آئے تو حکومت پاکستان کے نمائندے, وہی ٹیم کو دوبارہ ایکٹیویٹ کیا جائے, وہی ٹیم کو دوبارہ مینڈیٹ دیا جائے. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ سیاسی لوگوں سے وہ مذاکرات کریں. آپ کسی سیاسی بندے سے بات کریں نا, وہ کہتے ہیں ریاست ہمیں اختیار دے. آپ ریاست سے اختیار لے کے سیاسی لوگوں کو دیں, میں کہتا ہوں یہ معاملہ بالکل حل ہو سکتا ہے. لیکن ان کو بھیجیں جو با اختیار ہوں, جو فیصلہ کرنے کی سخت رکھتے ہوں. قمر رضا شاہ صاحب والا جو وفد تھا اس کو دوبارہ ایکٹیویٹ کیا جائے, مذاکرات کو موقع دیا جائے. ایران اور امریکہ کی جنگ ہوئی, اسرائیل کی جنگ ہوئی, وہ کتنے لیکن پھر بھی دیکھیں نا, ایک امن کی طرف گیا. سوئٹزرلینڈ میں وہ اس کی امن کے معاہدے سائن ہوئے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. راجہ صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ لوگوں کو کیوں بھائی آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ ریاست تھوڑا سا صبر کے ساتھ کام لے. ریاست کیوں اتنی سخت ہوئی ہے؟ ریاست اپنے لاڈلے بچے کے ساتھ تھوڑا اور لاڈ کر لے. یہ تھوڑے سے لاڈ سے یہ سارا معاملہ حل ہو سکتا ہے. ریاست کو اپنا لاڈ والا پالیسی برقرار رکھے, مذاکرات میں آئے, میز پہ بیٹھے, تو یہ معاملہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا. دنیا کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ حل نہیں. اور عوامی ایکشن کمیٹی کی بات کر رہے ہیں, عوامی ایکشن کمیٹی والے کہہ رہے ہیں, بار بار چیخ رہے ہیں, خط لکھ رہے ہیں کہ بھائی ہم مذاکرات چاہتے ہیں. اور کیا کریں ان کے تو آج ایک جنازہ, آج جمعے کے بعد ایک بچے کو گولی لگی. دیکھیں روز جنازے اٹھ رہے ہیں.
जिस तरफ जिस गांव में जनाजे जा रहे नहीं, ये कौन से बच्चे, ये वाकई मुख्तलिफ, माँ की गोद में कोई बच्चा उसको गोली लगी? नहीं, माँ के बच्चे, आज जुमे के बाद एक बच्चे मस्जिद में, वो कहते हैं उसके अपने पिस्तौल से गोली उसे लगी। नहीं, अब मस्जिद के अंदर किसी ने बिला इख्तियार तो गोली नहीं चलाई। मैंने जो सुना, मैं सुना कि उसको गोली जो लगी शहजाद साहब, चले अपने पिस्तौल से भी लगी, अपने पिस्तौल से भी लगी। एक गैर मामूली हालात बने हुए हैं, एक गैर मामूली हालात देखिए, रियासतें डिफ्यूज करती हैं, धरने हो रही है ना, धरने में नहीं हुई है अभी, जब लॉन्ग मार्च कर रहे हो रही है ना, यानी ये मूवमेंट कर रहे हैं 45 दिन में धरने में, तो धरने में किसी ने इनके खिलाफ कल। अच्छा देखो क्या ये घरों पे छापे मारे हैं यार? अगर आप जब लोग धरने में, अच्छा क्या टोटल घरों पे भी छापे मारे जा रहे हैं, ये तो नहीं, सवाल क्या है? सवाल है 5, 6, 7 लोगों का सरेंडर करने का, ये हथियार डाले, बस ये अपने हथियार भी न डाले, ये अपने आप को लोगों को छोड़े, आजाद करें, लोगों को छोड़ दे। लोगों सर लोग नहीं ना जाना चाहते, अब ऐलान करें ना, आज कश्मीरी ऐलान करें कि सुबह ये धरना यहाँ से खत्म है, लोग अपने घरों को 10 मिनट में वहां से एरिया खाली हो जाएगा। गारंटी कहता हूँ कि ये कोई अगर इनकी क़यादत कोई ठोस चीज लिए बगैर ऐलान करेगी ना, तो ये मजमून के ऊपर। राजा साहब कह रहे जी लोग क्यों देखें जी, आज सियासी जमातें अपना अवामी ये इलेक्शन में वो वहाँ पे कितना खर्चा करके जलसे करती हैं, वहाँ पे लोग इकट्ठे होते हैं, बड़ी मुश्किल से लाने पड़ते हैं, सियासी जमातों का बड़ी एक मश्क होती है। ये एक इनके ऐलान पे लोग आ जाते हैं, देखिए कुछ तो अट्रैक्शन है कि एक उनके ऐलान पे मीरपुर में बंद होता है। अच्छा मैं आपको बताऊं अजहर साहब, कल ये हुआ कि मीरपुर डिवीजन में इंटरनेट चल रहा था, ये बहाल किया था, इलेक्शन की वजह से चल रहा था, 1-2 दिन पहले थी कि जी बंद हो जाएगा अब, लेकिन नहीं बंद हुआ, चल रहा था। कल ये हुआ कि कल झड़पें हुई वहाँ पे मुजाहिरीन की और सिक्योरिटी फोर्सेस की। उन्होंने एक बच्ची के 3 मुख्तलिफ बच्चियों के फोटो आमना शकील के नाम से सोशल मीडिया पे चलाए गए, और सारी झूठी यानी कि सारी फेक न्यूज़ उन्होंने मीरपुर डिवीजन में इंटरनेट एक बार फिर बंद कर दिया। ये मतलब है फेक न्यूज़। अभी आप कह रहे बच्चे, मैंने एक पोस्ट मेरे फेसबुक पे पोस्ट देखी, बच्चा 1 साल का बच्चा माँ की गोद में था तो गोली चलते चलते कोई दरवाजा खटखटा गया ही। नहीं, उसको प्रोग्राम कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा दुनिया में किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा किए जा रहे हैं। फिर अभी आपने कहा जी, मैंने जो सुना है, जो मेरी रवलाकोट में बात हुई है, किसी ने कहा जी कि उसका अपना पिस्तौल था, उसके अपने पिस्तौल से गोली चली है। कैसे चली है ये इतनी तफसील तो नहीं मालूम हुई। तो वो कोई ये सीटीडी वाला पिस्तौल तो नहीं लगा। एक जगह प्रोटेस्ट होता है, देखे कोयटा में हो रहा है, कोटली में हो, मुजफ्फराबाद, एकदम इनके डिजिटल सोशल मीडिया में आते हैं वीडियोस वायरल के, क्यों करते हो? और ये चलती भी आपने देखे शहजाद साहब, देखे जी बिल्कुल जरूर होती होगी। आप जो कह रहे हैं ना कि कल वो 3 साल वो 7 साल वाली बच्ची वाली, हमने 3 फोटो प्रोपेगेंडा होता है। देखिए सर, आप इस सिचुएशन को डिफ्यूज करें ना जी, ये सिचुएशन ही क्यों क्रिएट हुई है? आजाद कश्मीर में ये अनारकी वाली न्यूज़ इनके ठीक है, करने वाले ठीक है। फेक न्यूज जो भी कर रहा है, उसको क्या मुफाद हासिल हुआ होगा? आज पूरा मीरपुर डिवीजन एक बार फिर इंटरनेट की बंदिश हो गई। शहजाद साहब जो भी कर रहा है वो ना वो अवामी एक्शन कमेटी का हमदर्द है, ना वो रियासत का हमदर्द है, जो भी कर रहा है। देखिए ना जी, आप इस सिचुएशन को डिफ्यूज करें ना जी। जब ये मुज़ाकरात हो रहे थे, ये कह रहे हैं कि जी वहां पे देखिए ना बैठे हुए थे 50-55 दिन, कुछ भी नहीं हुआ। कितना एक हमें उम्मीद लग गई थी, 15 से 21, 23, 27 तक हमें उम्मीद लगी हुई थी कि जी ये कोई मुज़ाकरात में कोई मायदा करके और ये मामला हल हो जाएगा। सिचुएशन को डिफ्यूज करें। प्रोपेगेंडा आप जब मौका देंगे तो लोग इसी तरह के प्रोपेगेंडे करेंगे। मैं आपको बताऊं ना, बिल्कुल आपकी बात सही है। जो DGISPR ने भी जिस तरफ इशारा किया जी कि फॉरेन जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है वो भी इंटरवीन करते होंगे जी, पेड अकाउंट है, सारा सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा भी करता होगा। लेकिन आप इस सिचुएशन को डिफ्यूज करें। सबसे बेहतरीन मामला है, और एग्जिट करने के लिए सबसे जो जिम्मेदाराना किरदार है वो रियासत का है। देखें शहजाद कौमी सलामती के इदारों का है। शहजाद साहब मैं बिल्कुल यही कह, शहजाद साहब रावलाकोट में लोगों के जनाजे किए ना जी, कोई 30-40 कैजुअलिटीज हो चुकी हैं, शादतें हो चुकी हैं। लोग जाते हैं जनाजा दफन करके, उससे ज्यादा लोग आ जाते हैं। ये लोग बंदूक से नहीं भागेंगे, ये लोग गोली से नहीं डरेंगे, ये लोग नहीं भागेंगे। ये मरीज के वाली ब्लू एरिया वाली मखलूक नहीं है, इसको बंदूक गोली से नहीं डरा सकते हैं, इसके साथ बैठ के मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। अच्छा राय साहब, हम आते हैं मुजफ्फराबाद डिवीजन और महाजरीन हल्कों के इंतखाबात के वाले में। आज 12 बजे इंतखाबी मुहिम खत्म हो जाएगी, 2 रोज बाद 2 अगस्त को इंतखाबात हैं वहाँ पे, क्या बताएंगे आप इसके बारे में? अच्छा, एक तो हम नाजरीन को अपडेट करते हैं मुख्तसर सा कि जो नीलम का हल्का LA-25 है, इसमें शागल कदर अब्दुल वहीद मियाँ वहीद और यानी तनवीर इलियास का मुकाबला है। और जो नीचे वाला हल्का है नीलम 2, इसमें शागल कदर मियाँ वहीद और सकलियन का मुकाबला है। दोनों हाँ, दोनों हल्के में से है।
अच्छा अहले 3 मुजफ्फराबाद का चौधरी शादात साहब का उसका बाज़ल नकवी और मतजा कोसर के तकदीस गिलानी का मुकाबला, और अहले 3 है मुजफ्फराबाद का, और इस इफ्तिखार गिलानी है, सरदार मुख्तार और मोहम्मद सईद अवान साहब का मुकाबला है। और इस तरह से मुजफ्फराबाद 4 है, मुस्तफ़ा बशीर अब्बासी साहब है, मुबशर मुनीर अवान और अब्दुल जब्बार मुगल, ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का इसका मुकाबला है। और आगे मुजफ्फराबाद 5 है, राजा साका मजीद साहब, चौधरी लतीफ़ अकबर और राजा मज़र कयूम के दरमियान मुकाबला है। और इस तरह साहब उसका जब मुजफ्फराबाद 6 है, राजा फ़ारूक अदर इशफाक ज़फ़र साहब का मुकाबला है। और मुजफ्फराबाद 7 है, या चौधरी रशीद, दीवान चुगताई और अब्दुल जब्बार साहब के दरमियान मुकाबला है। इस तरह जम्मू वन में भी आते हैं, ये हो गया मुजफ्फराबाद के, यानी इसमें से आगे आए। अच्छा दीवान आगे जम्मू वन है, इसमें से नासिर डार साहब का, और इसमें या जम्मू में 1 है, नूली के नासिर डार हैं और अब्दुल कदीर चौहान है। इस तरह से जम्मू 2 में है चौधरी मोहम्मद इस्माइल और आसफ साहब हैं। जम्मू 3 से मोहम्मद एहसन डार और एहसन इस्माइल हैं, और अदीब अमजद भट्ट साहब हैं। इस तरह से आ गया। जम्मू 4 में मरियम जावेद मुस्लिम नून की है, शाहीन कोसर डार पीपल्स पार्टी की है। जम्मू 5 में जीशान हैदर नूली के है और राजा शाहिद इकबाल पीपल्स पार्टी के हैं। जम्मू 6 में राजा सदीक नूली के हैं और चौधरी कमर जमान चौधरी मतजा फ़ख्र जमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ताहिर खोकर इस्तेकाम पार्टी से हैं। और उसका वास आ गया था वादी 1 में है मोहम्मद नईम के नूली के हैं और अब्दुल गफ़ार लोन पीपल्स पार्टी के, सलीम भट्ट इस्तेकाम पाकिस्तान के हैं। और उस वादी 2 में मोहम्मद आमर शाह नूली के हैं और गुलाम अब्बास मीर पीपल्स पार्टी के और सईद अहमद डार ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के हैं। और इस वादी 3 में से शौकत शाह नूली के, आसम शरीफ भट्ट पीपल्स पार्टी के और बलाल भट्ट इस्तेकाम के हैं। वादी 4 में मोहम्मद यासीन लून है और नूली के और जावेद भट्ट पीपल्स पार्टी के और हमजा मजीद बज़मी इस्तेकाम के हैं। और वादी 5 में अहमद रज़ा कादरी मुस्लिम नून के हैं और मोहम्मद राशिद इस्लाम ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। और जम्मू 6 में मुस्लिम नून का वादी 6 में मुस्लिम नून का कैंडिडेट नहीं है और एक ही कैंडिडेट है अब्दुल माजिद खान साहब, इनके साथ कोई आज़ाद उम्मीदवार होगा और ये माजिद खान साहब का मुकाबला होगा। तो ये जो आज़ाद यानी मुजफ्फराबाद डिवीज़न की उसकी 9 इंतखाबी हल्के हैं, वो मुहाजिरीन के जो 12 नशिस्तें हैं, इसको परसों यानी 2 अगस्त को मुकाबला है। आज रात को 12 बजे इंतखाबी मुहिम यानी ख़त्म हो जाएगी और कल इंतखाबी मटेरियल यानी पुलिस स्टेशन में जाएगा। लेकिन इस वक्त जो कल शाम से आज शाम से जो मुजफ्फराबाद में यानी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी लोग बाहर आए, आकर इलेक्शन ऑफिस पे हमला किया, जाकर पथराव किया उन्होंने मुजफ्फराबाद में तोड़ फोड़ की है वहाँ, यानी बैनर वैनर जलाएगी और यहाँ जाकर वहाँ अमन अमान की सूरत ख़राब करने की कोशिश किया, रंजत आई। और अभी यानी मुजफ्फराबाद शहर में ओवरऑल अमन है फिलहाल। अच्छा अजहर सरदार साहब, आप क्या समझते हैं कि ये इलेक्शन जो है जिस तरह मीरपुर डिवीज़न में पुरअमन तरीके से हुए, इस तरह मुजफ्फराबाद डिवीज़न में भी हो जाएंगे? देखें जी, हम तो दुआ करेंगे इलेक्शन पुरअमन हो, लेकिन मीरपुर डिवीज़न में इसलिए पुरअमन हो गए कि जी वहाँ पे जब जो पिछला 5 जून वाला जो इंसिडेंट हुआ था, या 5 जून से जो अवामी एक्शन कमेटी वाला कोटली में हुआ था, कोटली के लोग जो हुआ था, उस रावला कोट में जो हुआ, उमर साहब पे जो हमला हुआ और जो रावला कोट में CMH के सामने वाला, उससे और जो मीरपुर में इलेक्शन में उसमें तकरीबन 50, 60, 70 दिन का गैप आ गया था। अब ये है जी कि जो रावला कोट वाला ताज़ा इंसिडेंट हुआ, इसके बाद लोगों में गम और गुस्सा है। मुजफ्फराबाद के लोगों से हम अपील करेंगे, इस सब के बावजूद जमहूरियत को का हक उनको अदा करना चाहिए, वोट देना चाहिए। वोट जैसे भी हों जी, आप जैसे भी हालात हों, जमहूरियत रहनी चाहिए और वोट का हक ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। जो कल जैसे पीपल्स पार्टी एक बयानिया बना रही है नून लीग के लिए कि मुजफ्फराबाद के 9 में से 7 सीटें उनको दे दी जाएंगी या वो ले लेंगे। जो माजरीन के हल्के 12 में से राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था जी 10, और 10 में से अगर ना भी मिल सकी तो 9 तो वो ले ही लेंगे। ठीक है जी, 9 उन्होंने ऑलरेडी ले ली, ये उनका काम हो जाएगा पूरा। इसीलिए वो एक स्पेशल जो हालात हैं आज़ाद कश्मीर के, उस पर वो बात भी नहीं कर रहे। नून लीग को इसमें सारी वाज़ेह बरतरी मिल जाएगी। ये कोई अवामी एक्शन कमेटी वाले नहीं कह रहे या कोई नहीं, ये पीपल्स पार्टी ये बयानियाँ बना रही है कि नून लीग वाले के साथ इस तरह के मामला होंगे। इलेक्शन कमीशन के जो आज सरबराह है जी, उन्होंने एक बड़ी खौफनाक वो बात करेंगे, इसके ऊपर बात करते हैं जी। अच्छा राइफिल साहब, उसी की बात करते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब जस्टिस रिटायर्ड मुस्तफा मुगल साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने पुंछ के हवाले से क्या कहा? एक तो उनका आज के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक तो जो यानी परसों जो मुजफ्फराबाद डिवीज़न और माजरीन के हल्कों में इलेक्शन है उसके हवाले से तैयारी के हवाले से बात थी, और उनका कहना था कि तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं और फ़ौज, पारामिलिट्री फोर्सेस ये पुलिस स्टेशन पर अमन अमान कायम रखेंगे और भरपूर इंतखाबात होंगे और इलेक्शन कमीशन अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेगा।
پھر ایک سوال کے جواب میں ان کا تھا کہ جو پونچھ ڈویژن ہے یعنی اس کے 10 اگست کو یعنی پونچھ ڈویژن کے 11 حلقوں میں، اور انہوں نے کہا کہ جو حالات ہے اس ٹائم ہیں ان کو ذرا الیکشن پیچھے ان کو پتہ ہے، ان کا کہنا کہ ابھی جو سرکاری ملازمین کی پولنگ بھی نہیں ہو پائی ہے کون سی یعنی پونچھ میں اور سودروتی میں، یہ ابھی ہونی باقی ہے، اور ان 2 ضلعوں میں یعنی ابھی جو 5 حلقوں میں، ایک میں تو الیکشن ویسے ہی پوسٹ پون ہے، اس کی تاریخ کا اعلان بھی نہیں کیا گیا، لیکن باقی جو 4 حلقے ہیں 6 حلقے بنتے ہیں نا، ایک پلندری یعنی کا ہے، کیونکہ 5 حلقے علی پونچھ سوجل، کے ہیں تو 2 اس کے ہیں مطلب سودروتی کے، تو اس اچھا کا ہجیرہ اور عباسپور میں بھی نہیں ہاں ہوئی۔ ہزار، لیکن ان کا یہ کہنا تھا، ان کا کہنا یہ تھا کہ جو ہم یعنی 10 اگست کو الیکشن ہر حال میں ہوں گے، اور اگر کوئی ایسے حالات پیدا ہوئے کہ راولا کوٹ کے 2-3 حلقوں میں الیکشن نہ ہوا تو ہم اس کو ری شیڈول کریں گے۔ ان کے علی سوجل اور پاچھیوٹ اور ان کا ہم حالات کا جائزہ لیں گے، اور اگر تو پونچھ کے کچھ حلقوں میں الیکشن نہ ہو سکا تو ہم اس کا ری شیڈول کریں گے، اور ہم یعنی باقی 3 سیٹوں اور حویلی اور عباسپور ہجیرہ میں الیکشن کرا دیں، یعنی ہم 6 سیٹوں میں کرا دیں گے، اور جو اگر باقی 5-6 اگر جو حلقے ہیں اگر اس وہاں پہ اگر نہ بھی ہوئے تو کیا حکومت سازی ہو جائے گی؟ حکومت سازی وہ قورم تو اسمبلی کا پورا ہو جائے، پھر تو وہ آگے جائے نا ضمنی الیکشن جائے بعد میں چلا جائے گا۔ اچھا اظہر صاحب، آپ کیا کہتے ہیں پونچھ میں اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوگی تو کیا ہوگا؟ میں کہتا ہوں جی، جو آج الیکشن کمیشن کے سربراہ ہیں جی، انہوں نے جو بات کی، ان کی بات تو یہ کہیں جی کہ جو خواجہ آصف صاحب نے بات کی تھی نا جی کہ راولا کوٹ کے اور دیر کوٹ کے لوگوں کو کشمیری نہیں ہے، مجھے لگتا ہے وہ ان کی بات سے زیادہ نہیں، وہ سر وہ تھوڑی جغرافیائی بات تھی، ان کا کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ کشمیری اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ وہ جموں سے انہوں نے آج رول آؤٹ کر دیا، کشمیر اور پونچھ کو انہوں نے آج رول آؤٹ کر دیا پونچھ ڈویژن میں الیکشن کو۔ پونچھ ڈویژن کے سر حالات کی وجہ سے نہیں ہو رہے نا، کوئی انتخابی نشان تو نہیں بنایا جا رہا۔ کون سے حلقے آپ کل عمل کریں تو ہو جائے گا۔ آپ پونچھ ڈویژن کے کون سے حلقے؟ ایک راولا کوٹ سٹی کا حلقہ، ایک علی سوجل کا حلقہ، پاچھوٹ کا حلقہ، یہ ہجیرہ کا حلقہ، بلوچ کا حلقہ اور پلندری سدنوتی والا حلقہ۔ بلوچ میں تو ویسے ہی پوسٹ پون ہوئے ہیں، وہاں پہ امیدوار کی شہادت کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ جی وہ شاید خواجہ آصف صاحب کی بات سے زیادہ انسپائرڈ ہے، سو انہوں نے یہ اس کو ویسے بھی رول آؤٹ کر دیا، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ویسے جو میں آپ کو پچھلی بار بات کر رہا تھا کہ نون لیگ کو اتنی سیٹیں مل جائیں گی وہ حکومت بنا لیں گے، وہ کہیں گے جی بس یہ پونچھ والے ویسے بھی ہماری بات تو پونچھ کے لوگوں کو چاہیے، یہ ریاست کو چاہیے، دیکھیں جو امیدوار ہیں ملا کے میرا خیال ہے ان 5-6 حلقوں کے امیدوار 100-150 امیدوار ہیں، یہ 150 امیدوار وفد لے کے اگر دھرنے میں پہنچ جائیں تو کیا دھرنے والے، چونکہ وہ بھی پونچھ کے باسی ہیں نا، وہ بھی انہی کے رشتہ دار، ان کی برادری، کیوں نہیں جاتے؟ بالکل پہنچ جائیں گے اگر ان کو اختیار ملے تو۔ نہیں اختیار کیا ملے گا ان کو ریاست اختیار دے، ان کو ریاست اختیار دے کہ آپ ان کو ریاست اختیار دے کہ جی آپ ہمارے بیاف پہ یہ مذاکرات کریں، جو آپ بات کریں گے ہم اس کو آن کریں گے، وہ پہنچ جائیں گے، کل ہی پہنچ جائیں گے۔ بہت شکریہ اظہر سردار صاحب، بہت شکریہ جناب راجہ کفیل احمد صاحب۔ ناظرین، آج کی گفتگو سے نتیجہ یہی نکلا کہ بات چیت کو، مفاہمتی عمل کو، مذاکراتی عمل کو ہمیں ترجیح دینی چاہیے، اسی پہ بات ہوگی، اور یہ جو آزاد کشمیر کی صورتحال ہے یہ نہ تو ریاست پاکستان کے مفاد میں ہے، نہ آزاد کشمیر کے مفاد میں ہے، نہ تحریک آزادی کشمیر کے مفاد میں ہے، اور نہ ہی عوامی ایکشن کمیٹی کے مفاد میں ہے۔ اس مسئلے کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے۔ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن جو بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں، آج عوامی ایکشن کمیٹی نے اس پہ ایک قسم کی تائید کا اظہار کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ قومی سلامتی کے ذمہ دار ادارے جو آزاد کشمیر کو ایک لاڈلا بچہ سمجھتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ تھوڑا سا لاڈ اور کرے، جیسے اظہر سردار صاحب نے کہا کہ تھوڑے سے لاڈ کی ضرورت ہے، اور وہ اس کمیشن کو بنائیں، ایسے لوگوں کو اس کمیشن میں شامل کیا جائے جن پہ یہ لوگ اعتماد کریں، عوامی ایکشن کمیٹی والے، اور جن پر قومی سلامتی کے ذمہ دار اداروں کے لوگوں کا بھی اعتماد ہو۔ تو یہی ایک وے آؤٹ ہے اس صورتحال سے نکلنے کا۔ اللہ تعالی ہمیں جلد از جلد اس صورتحال سے باہر نکالے اور آزاد کشمیر ایک بار پھر امن و امان کا گہوارہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔